जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज सारा दिन तबसरे तजिए ख़बरें आती रहीं और आज की ख़बरों का मरकज़ इमरान खान की तौहीन अदालत के केस में अदालत में पेश होना था। वहाँ अदालत के क्या रिमार्क्स थे, अदालत ने क्या कहा, उसको क्या समझा जाए और माजी की जो गिरह लगाई हुई हैं उसको अब अदालतों को अपने दांतों से खोलना है। जहाँ पर भी इमरान खान के तौहीन अदालत के केस की बात आती है वहाँ पर साथ ही तलाल चौधरी, तान्याल अजीज़ और निहाल हाशमी के केस की बात आ जाती है। इस केस के मेरिट्स पर अगर हम बात करें तो वो और कोई सिचुएशन बनती है। अगर इसका हम कंपैरिजन करें माजी के केसेस के साथ तो कुछ और बात होती है। इस हवाले से मरीम नवाज़ का एक तंज़िया ट्वीट सामने आया। आज के इस वीलॉग में हम उस सारी कार्रवाई और नून लीग का जो अब मौक़िफ़ है उसके हवाले से बात करेंगे। एक साहब जो इस अदालती कार्रवाई में, जिसे पंजाबी में कहते हैं, सबसे ज़्यादा खजल हुए हैं, जिनकी ना कोई अब इज़्ज़त रही है, ना कोई साख, ना वक़ार, जो इमरान खान को गुमराह करने वालों में शेख रशीद के बाद दूसरे नंबर पर थे। और वो साहब जो हैं वो आज मंजर आम से गायब हो गए हैं और किसी टॉक शो में नहीं आ रहे, क्योंकि टॉक शोज़ में तो बड़े शौक़ से आते थे। इसलिए कि अदालत में इमरान खान ने और उनके वकील ने उनका अपना साथी होना ही तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। अदालतें भी उन पर तंज़ कर रही हैं, इमरान खान के वकील भी उनके ऊपर तंज़ कर रहे हैं और इमरान खान इस सारी सूरत हाल पर ठट्ठे लगा रहे हैं। वो साहब हैं फवाद चौधरी साहब, जो कभी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी रहे, कभी वज़ीर इत्तलात रहे, और उनका मकसद सिर्फ इमरान खान को और तहरीक इंसाफ को भड़काना है। वो जाने किन मकासद के लिए काम कर रहे थे, लेकिन जिसे कहते हैं आज उनके साथ बहुत सुथरी हुई है और अब वो काफ़ी दिनों तक मुँह छुपा के फिरेंगे और सामने नहीं आएंगे। इस हवाले से बात करेंगे। एक और बात जो बहुत अहम है, ख़बर बहुत अहम है, उसके हवाले से हमने बात करनी है कि वफाकी वज़ारत दाखिला ने अभी पिछले दिनों जो शौकत तरीन साहब की ऑडियो लीक हुई थी और उसके अंदर वो तैमूर झगड़ा और साथ मोहसिन लगारी पंजाब के वज़ीर ख़जाना को वरगला रहे थे स्टेट के ख़िलाफ़, और उन्होंने बाद में उसको तस्लीम भी किया। उसके बारे में असद उमर साहब ने फरमाया कि भाई ये तो कट एंड पेस्ट की हुई ऑडियो, ये इनका पुराना काम है। ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ के पास इसके सिवा क्या जवाब हो सकता था। तो उसके हवाले से अब वफाकी हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि इस ऑडियो का फ़ोरेंसिक करवाया जाएगा और फ़ोरेंसिक्स पाकिस्तान में नहीं इंटरनेशनल लेवल पे करवाया जाएगा। ये वफाकी वज़ारत दाखिला की तरफ से ज़राए ने ख़बरें दी हैं, लेकिन एक ख़बर मैं आपको पहले ही दे देता हूँ, वो ये है कि ये अभी मंजर आम पर नहीं आई कि इस ऑडियो का पहले ही फ़ोरेंसिक हुआ है, ये है। और एक और जो है ना ख़बर जो मीडिया के हवाले से अहम है, वो ये है कि ARY ने मारूफ एंकर अरशद शरीफ से राब्ता तोड़ दिया और ARY ने एक लिहाज से उनके साथ धोखा भी किया। अरशद शरीफ जो कि इस ज़माने में डॉन में रिपोर्टर हुआ करते थे और फिर उसके बाद ये ARY में गए, फिर उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की सहाफ़त शुरू कर दी। किसी भी सहाफ़ी का नौकरी से जाना कोई अच्छी बात नहीं होती, लेकिन बाज़ औक़ात ये होता है कि आप सहाफ़त की हदूद को क्रॉस कर रहे होते हैं, और ऐसे बहुत सारे नाम हैं। और एक और साहब आरिफ हमीद भट्टी, उनको भी ऑफ एयर कर दिया गया है, कुछ और लोगों के नाम भी सुन रहे हैं। तो इसका मतलब है कि वो जो बिसात बिछाई गई थी, अब आहिस्ता आहिस्ता उसी से मोहरे उठाए जा रहे हैं और नए मोहरे सजाने का मरहला शुरू हो गया है। मुझे ये दुख है कि ये सहाफ़ी जो है ना, ये टिशू पेपर की तरह इस्तेमाल हुए हैं और उसके बाद जब इनके काम निकल गए और इनसे एक कैंपेन चलवा ली तो फिर इन्हें फ़ारिग कर दिया गया। तो ये एक अलमनाक सी बात है। इस पे क्या रोल होना चाहिए, क्या सहाफ़त करनी चाहिए, इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले आज जो तौहीन अदालत की कार्रवाई हुई है इमरान खान के हवाले से, देखिए
اگر آج کی کارروائی کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ کوئی اتنی عمران خان کے فیور میں نہیں گئی، اس لیے کہ عدالت نے انہوں نے جو جواب دیا ہے وہ مسترد کر دیا ہے، تھوڑے سے طنز بھی کیے ہیں، اور مطیع اللہ جان کے اور ابصار عالم کے کیس کا بھی ذکر کیا ہے تشدد کے حوالے سے۔ پھر عمران خان کو دھیرے دھیرے وہ بھی سنا دیا ہے کہ پیکا آرڈیننس میں تو 6 ماہ کی قید ہوتی تھی اور وہی ہم اس کے خلاف لڑے تھے، اس طرح کی باتیں ہوئی ہیں۔ اور اگر اس حوالے سے دیکھا جائے تو عمران خان کے لیے صورتحال آسان نہیں ہے، اور عدالت کیا مانگ رہی ہے ان سے، ایک معافی نامہ ہی چاہ رہی ہے، اور عمران خان نے ابھی تک معافی مانگی نہیں۔ اب جو معافی ہوگی کیا وہ انکنڈیشنل معافی ہوگی؟ میرا نہیں خیال کہ وہ انکنڈیشنل معافی ہوگی، اس لیے کہ اب عدالت نے انہیں کہہ کر بھیجا ہے کہ یہ جو آپ نے رکا سا بھیجا ہے یہ اٹھا کر لے جائیں اور دوبارہ اسے لکھ کے لائیں، تو یہ کنڈیشنل معافی ہو جائے گی۔ یعنی اب وہ عدالت کا رانجھا راضی کرنے کے لیے وہ ایک دوبارہ خط لکھیں گے حامد خان صاحب کی طرف سے، اور وہ عدالت کو پہلے پیش کیا جائے گا 8 سپٹمبر کو جو پیشی ہوگی اس سے پہلے۔ تو یہ ایک نقطہ نظر یہ ہے، لیکن اس میں بہت سارے نقطہ نظر ہیں، میں سارے ایکسپلین کروں گا۔ کہ ایک نقطہ نظر تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کچھ اچھی نہیں ہوئی، انہیں گریوٹی آف دا سچویشن کا بالکل اندازہ نہیں ہے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ دوسری طرف کچھ موقف ہے نون لیگ کے لوگوں کا، اور نون لیگ کے لوگ جو ہیں وہ بہت سخت ناراض ہیں، ٹویٹر پہ ٹرینڈ بھی چل رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جب یوسف رضا گیلانی، جب طلال چودھری، نہال ہاشمی اور دانیال عزیز کو آپ کھڑے کھڑے نکال سکتے ہیں اور ان کو توہین عدالت میں سزا بھی دیتے ہیں، نہال ہاشمی کو 1 ماہ کی سزا بھی دی گئی تھی، حالانکہ انہوں نے معافی بھی مانگ لی تھی۔ عمران خان نے ابھی معافی نہیں مانگی، تو ان سب نے معافی بھی مانگ لی، طلال چودھری نے شاید معافی نہیں مانگی تھی، تو ان سب کو نااہل بھی کر دیا، 5 سال کے لیے بھی کر دیا۔ تو وہ والا انصاف یہاں پر نظر نہیں آ رہا، یہ انصاف کسی اور قسم کا ہے، یہ تو بڑے قاعدے اور قانون سے چیزیں چل رہی ہیں، لیکن وہاں پر معاملات پہلے بہت مختلف تھے۔ جب چاہتے تھے ثاقب نثار صاحب جس شخص کو چاہتے تھے اٹھا کر نااہل کر دیتے تھے، وہ بڑی ڈیفرنٹ سی سچویشن ہوا کرتی تھی۔ دوسرا، آج تو نون لیگیوں کا غصہ بالکل حق بجانب ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوتا رہا، اور یہ جو ہے اب عمران خان کو اتنی رعایتیں کیوں مل رہی ہیں۔ پھر جو کنڈکٹ تھا عمران خان صاحب کا، وہ جو ہے شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن کر پیشیوں میں پیش ہوتے ہیں، لاہور کی عدالت میں جاتے ہیں، کسی ٹوٹے ہوئے بینچ پر جا کر بیٹھ کر اپنی باری کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ یہ عدالتوں کا احترام ہے، تحقیر تذلیل نہیں ہے۔ دوسری جانب عمران خان جب آج گئے، ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر بیٹھے رہے، اور کوئی وہ مجرموں کے کٹہرے میں، توہین عدالت کے سلسلے میں مجرموں کے کٹہرے میں کھڑا ہونا پڑتا ہے، وہاں اس کو جواب دینا پڑتا ہے، عدالت کے سامنے شرمسار ہونا پڑتا ہے، وہاں پر بھی کوئی ایسی عمران خان صاحب نہیں گئے۔ ایک نقطہ وہ اس میں یہ بھی زیر بحث آیا کہ عمران خان بہت مقبول ہیں اور ان کی فالوئنگ زیادہ ہے، اس وجہ سے انہیں احترام سوچ سمجھ کر الفاظ بولنے چاہیے۔ مجھے یوں لگتا ہے کہ عدالت جو ہے وہ بیسیکلی چیزیں لے رہی تھی عمران خان صاحب کے، اور مثلا فالوئنگ، کیا بھٹو کی فالوئنگ کم تھی پاکستان میں؟ کیا بے نظیر کی فالوئنگ کم تھی؟ کیا نواز شریف کی فالوئنگ کم تھی؟ کیا وہ خادم حسین رضوی کی فالوئنگ کم تھی؟ یا دنیا میں صالح دین نے ہٹلر کی فالوئنگ کم تھی؟ تو بھائی دنیا میں کوئی یہ انوکھا عمران خان نہیں پیدا ہو گیا، اور کسی کی شہرت کی وجہ سے اگر کسی کو معافی دینی ہو تو یہ تو پھر تو کوئی وہ امیر کا انصاف اور ہوگا، غریب کا انصاف اور ہوگا، غیر معروف شخص کا انصاف اور ہوگا، معروف شخص کا انصاف ہوگا۔ تو قانون کی پھر 2 کتابیں ہونی چاہیے، جس میں ایک غیر معروف لوگوں کے لیے انصاف ہو، ایک معروف لوگوں کے لیے انصاف ہو۔ مریم نواز نے اس حوالے سے ٹویٹ بھی کیا، اور انہوں نے کہا کہ انصاف کا جو ہے نا پلڑا وہ برابر نہیں ہے، اور ظاہر ہے ان کے ذہن میں وہ ساری کیفیتیں تھیں۔ جب نواز شریف نے بھی عدالت سے معافی مانگی، اپنے آپ کو سرنڈر کیا، نون لیگ کے کتنے لوگ نااہل ہو گئے، کچھ ڈر گئے، وہ سارے لوگ جو ہے
تو یہ کیفیت آج چل رہی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کی اتنی آسانی سے چھٹی ہوگی، لیکن نون لیگیوں کا غصہ بالکل حق بجانب ہے. انہیں غصہ کرنے کا حق ہے، کیونکہ ماضی کے آج بھی عدالت میں یہ عطر من اللہ صاحب نے ڈسکس کیا کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلوں کے خلاف نہیں جا سکتے، اور سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں نہال ہاشمی، دانیال عزیز اور طلال چودھری کے خلاف. تو اس سے آئندہ آنے والے فیصلوں کا آپ کو پتہ چل رہا ہے. اور اگر ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ وہ سارے فیصلے کالعدم قرار دیے جائیں اور عمران خان کو بھی سزا نہ دی جائے. اچھا، اس صورت میں چلے وہ ان لوگوں کو معافی تو مل جائے گی، لیکن پولیٹیکل کیریئر طلال چودھری کا 5 سال کون واپس کرے گا؟ دانیال عزیز کا پولیٹیکل کیریئر کون واپس کرے گا؟ نہال ہاشمی 5 سال نااہل اور 1 ماہ کی قید، 50,000 جرمانہ، یہ تو ہو چکا ہوا ہے نا. تو آپ جو عطر من اللہ کا آج خاص جملہ تھا وہ یہ کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلوں کے خلاف نہیں جا سکتے. تو یہ ذرا جو ہے عمران خان کے لیے تشویش کی بات ہونی چاہیے. ایک فیمنسٹ ویو بھی ہے اس کے بارے میں، اور وہ فیمنسٹ ویو یہ ہے کیونکہ عمران خان نے توہین کی ہے ایک خاتون کی، اور یہ مردوں کا معاشرہ ہے، میل شوونسٹ قسم کے لوگ ہیں ہم. اگر یہ وہ کسی مرد جج کا یا جوڈیشل مجسٹریٹ کا نام لے کر یہ بدتمیزی کرتے، یہ توہین کرتے، تو یہ معاشرہ مختلف طریقے سے ری ایکٹ کرتا. لیکن چونکہ وہ ایک خاتون ہے، خاتون کو چاہے وہ پولیٹیکل لیڈر ہو، چاہے وہ جج ہو، چاہے وہ جرنیل ہو، چاہے وہ سیکٹری ہو، ہم کمزور صنف سمجھتے ہیں. ہم اس کی تھوڑی سی تذلیل، تحقیر ہونے دینا چاہتے ہیں. تو یہ ایک فیمنسٹ ویو ہے جو کہ کافی ویلڈ لگتا ہے کہ کسی مرد کے خلاف یہ بات کی ہو تو یہ معاشرہ مختلف طریقے سے ری ایکٹ کرتا ہے. لیکن چونکہ ایک خاتون، معزز خاتون کے بارے میں یہ بات کی گئی ہے، لہٰذا جو ہے اتنا زبردست ری ایکشن نہیں ہوا. اس پہ بھی سوچئے گا. 8 تاریخ کو عمران خان صاحب نے دوبارہ پیش ہونا ہے، اور میرے خیال میں حامد خان بڑے ذہین وکیل ہیں، وہ انہیں سمجھائیں گے کہ آپ انکنڈیشنل اپالوجی بھیج دیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ جب اپالوجی بھیجیں گے تو کیا عدالت اسے ایکسیپٹ کر لے گی؟ یہ عدالت کی ثوابدید ہے. وہ چاہیں تو بالکل اسے ایکسیپٹ نہ کریں، خود کہہ کے لکھوائے ہوئے لیٹر کو ایکسیپٹ نہ کریں. تو عمران خان صاحب کے لیے مقامات آہ و فغاں اور بھی ہیں. آج کی جو ساری کارروائی ہوئی اس میں جو تذلیل فواد چودھری کی ہوئی، اللہ تعالیٰ دشمنوں کی بھی ایسی نہ کرے. فواد چودھری نے ہر معاملے پر، ہر ٹیلی ویژن چینل پر جا کر کہا عمران خان معافی مانگے. وہ چیف جسٹس کو معافی مانگنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، استغفار پڑھنی چاہیے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے جس طرح کے عمران خان نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے، پاکستان کی سیاست نہیں، اس طرح کی باتیں انہوں نے کی. اور آج ان کی اپنی بڑی کچی ہوئی اور بڑی ان کی بے عزتی ہوئی اس وجہ سے کہ جب کسی نے، ایڈوکیٹ جنرل نے یہ حوالہ دیا کہ فواد چودھری صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس کو معافی مانگنی چاہیے، تو حامد خان صاحب جو عمران خان کے وکیل ہیں، پی ٹی آئی کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا جی ہمارا اس بیان سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس شخص سے کوئی خیر کی توقع ہی نہیں ہے ہمیں. اور اس بات پر اگر عمران خان صاحب مشتعل ہوتے، حامد خان کو ڈانٹ دیتے تو بات بھی تھی. عمران خان اس پہ ہنس پڑے، تبسم فرمایا اور ٹھٹھے لگائے. اس سے آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ فواد چودھری جیسے لوگ ہیں، ان کی اوقات کیا ہوتی ہے، اور یہ جو پارٹیوں کو دھمکاتے رہتے ہیں، ڈراتے رہتے ہیں، اداروں کے خلاف بولنے پر مجبور کرتے ہیں، وہ کس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک خبر بہت امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ شوکت ترین صاحب کی جو آڈیو آئی تھی اس کا فرانزک کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور وہ اتنا خوفناک اقدام ہے کہ اس کے اوپر تو میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ کسی قسم کی معافی نہیں ملنی چاہیے شوکت ترین صاحب کو. وہ پاکستان کے مفادات کے ساتھ، ریاست کے مفادات کے ساتھ، پاکستانی عوام کے مفادات کے ساتھ
बहुत बड़ा खिलवाड़ था। ये कैसे मुमकिन है कि उधर आप मिन्नतें तरले करके इतनी मुश्किलों से IMF की डील कर रहे हैं और आपका साबिक वज़ीर ख़ज़ाना 2 सूबों के वज़राए ख़ज़ाना को ये कहने पर मजबूर कर रहा है, उन्हें मोटिवेट कर रहा है, प्रोब कर रहा है कि आप किसी तरह इस मुआहदे पर अमल करने से इनकार कर दें, और ये जानते हुए कि इससे स्टेट को नुकसान पहुँचेगा, इससे मुल्क पाकिस्तान तबाही के गड्ढे में जाएगा। ये खुद उस ऑडियो में तस्लीम कर रहे हैं, और उस सब के बावजूद जो है वो ये बात कह रहे हैं, और ये ऑडियो लीक हो गई है। ये बहुत ख़तरनाक बात है, इसका अब कोई रेमेडी नहीं है। असद उमर साहब स्क्रीन पर आते हैं और वो कहते हैं कि भाई ये तो कट एंड पेस्ट की भी है, ये तो बात ही सही नहीं है। और तैमूर जो अच्छा खुद तस्लीम कर रहे हैं शौकत तरीन साहब कि मैंने ये बातें कही हैं, उन्होंने नहीं कहा कट एंड पेस्ट, असद उमर ने ये कहा। तो इसका बेहतरीन हल ये होता है कि आप ऑडियो का फ्रेंसिक करवा लें, और फ्रेंसिक जो है जिस कंपनी से आप कहते हैं उससे करवा लेते हैं। पाकिस्तान की कंपनियों पर नहीं एतबार तो इंटरनेशनल कंपनियों से करवा लेते हैं। और ये आज वफाकी वजारत दाखिला में ये बात डिस्कस हुई है, और वहाँ पर जो है ऐसे इम्कानात नज़र आए हैं कि अब वो इस ऑडियो का फ्रेंसिक करवाएंगे ताकि असद उमर जैसे लोगों की कली खुल जाए। और इसमें शौकत तरीन साहब ने वो फंसना है, और वो चूँकि ब्यूरोक्रेट हैं और बैंकर हैं, वो कोई मतलब राना सनाउल्लाह थोड़ी हैं कि मजालिम बर्दाश्त कर देंगे। उन्होंने तो सीधा सीधा कहना, मुझे तो इमरान खान ने कहा था, उस ऑडियो के अंदर कह रहे हैं कि चेयरमैन के साथ बैठकर कल हमने ये फ़ैसला किया। तो उसके ज़रिए शौकत तरीन और इमरान खान बहुत बुरी तरह फंसेंगे। जो इन्होंने एक ज़रा सा एतराज़ क्रिएट किया कि इसका ये कट एंड पेस्ट की हुई है, उसका फ्रेंसिक करवा लेंगे तो सबूत बिल्कुल सामने आ जाएगा, और फिर बचत का कोई इम्कान नहीं रहेगा। आखिरी खबर जिस पे बात करनी है वो ये है कि अरशद शरीफ एंकर थे ARY के, और कि डॉन से उन्होंने अपने करियर का आगाज़ किया। हमें ये अंदाज़ा है कि एक ख़ास तरीके से एक ज़माने में एंकरों की तरतीब, और ये मैं कई वीलॉग्स में बता चुका हूँ कि एंकरों की तरतीब बिछाई गई। रोज़ TV से लेके, रॉयल TV से लेके, जियो, ARY तो खैर सारे का सारा ही एंकरों के ऊपर काम किया गया। उनको बड़ी बेशकीमत नौकरियां दिलवाई गई, बड़ी तनख्वाहें दिलवाई गई, और फिर उनको अपनी मर्ज़ी के प्रोग्राम करने पर मजबूर किया गया। और फिर जब माहौल बदला, हालात बदले, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता उनकी फ़रागत का सिलसिला शुरू हो गया। और अभी तक हम कई नाम ऐसे देख चुके हैं कि जिनकी अब बारी नहीं आ रही, और वो जो स्क्रीनों पर हुक्मरानी करते थे, अब उनकी हुक्मरानी ख़त्म हो गई है। अब कोई चैनल उनको कबूल करने के लिए तैयार नहीं। ये उसी तरह की बात है जिस तरह कुछ अर्से पहले तलत हुसैन, नुसरत जावेद, मतीउल्लाह जान और बहुत सारे और दोस्त हमारे, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हम लोगों के लिए किसी चैनल पे जाना ही बहुत मुश्किल हो गया था। नौकरी मिलना तो बहुत ही दूर की बात है। तो वो सारे मामलात जो हैं अब बिल्कुल रिवर्स हो गए हैं। इसमें दो बातें हैं। एक तो ये है किसी शख्स की भी नौकरी जाए तो वो अच्छी बात नहीं होती। ज़ाहिर है उसके घर वाले, बीवी, बच्चे होते हैं, और सहाफ़ी के साथ ये नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर सहाफ़ियों को भी ख्याल रखना चाहिए कि वो अगर इमरान रियाज ख़ान बनना चाहते हैं, वो अगर आरिफ अमीन भट्टी बनना चाहते हैं, तो फिर उनका अंजाम, अगर वो प्रोपेगेंडा का टूल बनना चाहते हैं तो उनका अंजाम यही होगा। ARY ने अब धोखा किया, और ARY ने डूबती कश्ती से बोझ उतारना शुरू किया। और मुझे यूँ लगता है, और इसके काफ़ी शवाहिद भी हैं, कि ये सिलसिला रुकेगा नहीं। ये सिलसिला अब मज़ीद बढ़ेगा, और वो सारे एंकर जो चुन चुन कर बड़ी भारी कीमतों पर, तनख्वाहों पर मुख्तलिफ़ चैनलों में रखवाए गए थे, बड़े लाड और प्यार के साथ ओनर्स को कुछ डरा के, धमका के 50-50 लाख उनकी तनख्वाहें रखवाई गई थी, उनकी वापसी का सफ़र शुरू हो चुका है। और वो आहिस्ता आहिस्ता दोबारा अपने बुनियादी मकाम पर पहुंच जाएंगे, और दूसरे नए लोग अब उनकी जगह पर ले लेंगे। अब इसमें अहम बात ये होगी कि नए लोग आते हैं, जो बिसात पे नए मोहरे आते हैं, तो क्या वो सहाफ़त को अपना शार बनाते हैं या प्रोपेगेंडा के लिए इस्तेमाल होते हैं। फ़िलहाल के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह।